यार पढ़ रहे, और पढ़ते पढ़ते कहां पहुंचे, जिस वक्त उन्होंने बात की तो उन्होंने क्या कहा, सवाल क्या था, सवाल ये था बगैर खामिद के बच्चे को जन्म किसने दिया है जब तेरा खामिद ही नहीं है। अब बेटे का काम क्या था, शहादत सफाई पेश करना, शहादत सफाई किस तरह हो सकती थी, कहा के मेरी माँ पाक दामना ऐसे कोई कसूर नहीं किया, गलत इल्जाम देते हो, मगर नबी की फसाद का अंदाजा कीजिए। जो कलिमात मुजम्मत में इस्तेमाल हो सकते हैं उनके साथ नफी लगा करके भी मकामे मदा में इस्तेमाल करना मना है। ये कायदा समझ में नहीं आया, एक जुमला है जो कवायद पर मबनी है, जो चीज जो कलिमा मुजम्मत में किसी की कंडमनेशन में किसी की मुजम्मत में इस्तेमाल हो सकता है उसके अवल में आप कोई नेगेटिव पार्टिकल लगा दे, कोई नफी का कलमा लगा दे, नफी का अर्फ लगा दे, उसको मकाम मदा में इस्तेमाल करें दुरुस्त ही होगा। जैसे लफ्ज खबीस है ये मुजम्मत में इस्तेमाल हो सकता है, तो कहे आप खबीस नहीं है, जैसे लफ्ज बेईमान है ये कहे आप बेईमान नहीं है, मकाम मदा में इस्तेमाल नहीं हो सकता ना। जैसा कि एक मतलब पाकिस्तान में एक केस चला था, किसी ने शायर ने यह पढ़ा था, मैं नहीं कहता वजीर खारजा नादान है, मैं नहीं कहता कि वो खलीफा ए शैतान है, ये जफरुल्ला जो है मिर्जाई ये उस वजीर खारजा था, मैं नहीं कहता वजीर खारजा नादान है, मैं नहीं कहता कि वो खलीफा ए शैतान है, मैं नहीं कहता कि अफसर सारे रिश्वत खोर है, और मैं नहीं कहता कि चौकीदार सारे चोर है, नहीं कहता नहीं कहता कह के सभी कुछ कह गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस मौके पर ये न कह सके, कह ये फसाद और बलागत से गिरी हुई बात है कि मैं इस सियाक में इस कॉन्टेक्स्ट में अपनी माँ का नाम लूं। काला इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, वह आतानी अल किताब, उसने मुझे किताब दी है, हालांकि किताब तो बाद में मिली है। नबी को गहवारे में पड़े हुए अल्लाह ये गैब का इल्म अता फरमाता है, मुस्तकबिल में मिलने वाली है, लेकिन नबी ने बताया नबी के इल्म में माजी और मुस्तकबिल का कोई फर्क नहीं होता, और अल्लाह ने मुझे नबी बना के भेजा है। ये हजरत उस्मान वाला बैज और हजरत जाफर तैयार वाला बैज, उसमें निजाशी उठा, उसने बाहर से एक तिनका उठा के जमीन से, उन्होंने कहा तुम्हारे बयान में और हमारी इतला में एक तिनका भी फर्क नहीं है, तिनका उठा के कितनी बड़ी कामयाबी है। और पहली वो बैज था कि जो वहां गया और वहां के बादशाह ने कलमा पड़ा, बादशाहों से में से सबसे पहला बंदा जिसने सरकार का कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल किया वो निजाशी था। उसकी वजह क्या थी, उसकी वजह यह थी कि जिस वक्त अबरा हाथी लेकर के आया था मक्के शरीफ पर हमले के लिए, उस वक्त यमन की हुकूमत इंडिपेंडेंट नहीं थी, इंडिजिनस स्टेट नहीं थी, ये कॉलोनी थी, हबशा यहां हुक्मरान था, हबशे की हुकूमत थी, ये वायसराय था निजाशी का। जिस वक्त यहां पर हमला आवर हुआ तो आथियों को आकर अबाबीलों ने मारा, लेकिन बाकी तो मारे गए। यकसूम नामी जो था, ये तफसीर कबीर ने इमाम राजी ने लिखा है, यकसूम उनमें से एक बच गया, उसको क्यों परवरदिगार आलम ने बचाया, ये निशानी कायम करने के लिए कि कोई गवाह तो बनेगा, हम गए थे। अब जनाब वो वापस गया, लेकिन उनके हिस्से के अबाबील पीछे पीछे गए, वो वहां जाकर के यमन में उसे रिपोर्ट सबमिट की कि ये सूरत हाल में पेश आई है, हमें मारा है, लेकिन बंदों ने नहीं मारा, आर्मी ने नहीं मारा, वहां की जो कबायली हुकूमत है उन्होंने नहीं मारा, बल्कि हमें मारा है तो चिड़ियों ने मारा। हैरान हुए कि अबाबील किस तरह मार सकते हाथियों को, और जो इस पर बहस करते हो कि अली मुर्ज़ा की एक जरब लगी अमर इब्न अब्द बुद्ध को तो उसके साथ उसकी टोपी भी खुल गई, खोपरी भी खुल गई, बाडी भी दो टुकड़े हो गई, जीन के भी दो टुकड़े हो गए, घोड़े के भी दो टुकड़े हो, कहते बंदे की ताकत इसलिए कहाँ हो सकती है ये टुकड़े ही टुकड़े कर डाले, और जिस दरगाह की चिड़ियों की ये ताकत है वो हाथियों को मार सकते हैं, उस दरगाह के बादशाह की जो तलवार है अगर टुकड़े कर दे तो क्या मजायका है।
پہنچا ابشے میں یہ اطلاع فراہم کرنے کے لیے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اس طریقے سے چڑیاں آئیں, انہوں نے مارا, لیکن وہ چڑیاں ابابیل اس کے پیچھے پیچھے ابشے میں چلی گئی. اور قرآن مجید نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے کعبہ شریف پر حملہ کیا, کعبے کا خدا بن کے میں نے ان کو مارا ہے. کہا الم ترا کیفا فعلا ربوکا, تم نے نہیں دیکھا کہ تیرے رب نے, یعنی جو میں نے وہ کام کیا ہے وہ تیرا رب ہونے کی وجہ سے کیا ہے, رب کعبہ بن کے نہیں کیا, رب محمد بن کے کیا ہے. مزہ آیا کہ نہ آیا؟ تو حضرت امام بحقی رحمت اللہ علیہ نے دلائل نبوت جلد دوم صفحہ اس میں رکھا ہے, پڑھتا کہ 11 صفحہ ہے, لیکن ممکن ہے صفحہ کچھ آگے پیچھے ہو کیونکہ آج سے کو 50 برس پہلے کا دیکھا وہ مطالعہ ہے, لیکن میں پوری یقین سے کہتا ہوں. وہ کہتے ہیں ہمارے پاس ایک ایسی روایت ہے جو یہ کہتی ہے کہ سرکار کی ولادت کا وہی دن تھا جو ابرا کے حملہ آور ہونے کا دن تھا. اب وہ مناسبت بن جاتی ہے کہ تیری ولادت کی دھوم مچنی چاہیے, اس نے آ کے اس میں ہڑپونگ مچانا چاہا, تو ہم نے اس فیصلہ یہ کیا جو میلاد مصطفیٰ کو چھیڑنا چاہتا ہے اس کا حشر یہ ہونا چاہیے, باعث طریقے سے اسے نہیں مارنا چاہیے بلکہ چڑیوں کو بھیج کے ہاتھیوں کو مروانا چاہیے. یہ بات پہلے سے نوٹس میں تھی نجاشی کے, اس کو پتا تھا کوئی جوان اس دن پیدا ہوا ہے جس کی برکت سے چڑیوں میں یہ ہمت آئی. جب وہ رپورٹ سبمٹ کر کے باہر نکلا نا تو انہ بابیلوں نے گھیر لیا, ہاتھی پر سوار ہے اور یہ نجاشی کی موجودگی میں وہاں سے الوداع کا کروانا ہونا چاہتا ہے, جو ہی شاہی محل سے باہر نکلا تو چڑیوں نے آ کے گھیر لیا. اور چڑیاں بڑی جرت کے ساتھ آ کے قریب آ کے بمبارٹمنٹ کرتی ہیں اور اس کے ٹکڑے کر کے چھوڑ دیتی ہیں. یہ منظر نجاشی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس کا نام تھا ابو یکسوم, تفسیر کبیر نے لکھا ہے. تو اس طریقے سے اس کا یہ یقین محکم ہو گیا کہ وہ واقعی اللہ کا رسول ہے جس کی آمد کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے. پھر جب ایمان لانے کا وقت آیا تو پھر اسے انتظار نہیں کیا, اس کو اللہ تعالیٰ نے دولت ایمان عطا فرمائی. نجاشی کا نماز جنازہ سرکار نے غائبانہ پڑا, کیوں؟ اس نے بن دیکھے سرکار کے پر ایمان لانے کی ہمت کی. اور جس شخص نے کلمہ پڑھوایا تھا اس کا نام تھا جعفر تیار, جب ان کی شہادت ہوئی سرکار نے ان کا بھی غائبانہ جنازہ پڑھا, کہ اس کے زور بیان نے ایک کافر کے قبر کو توڑا اور بنے بنائے شاہی محلہ اسلام کے حوالے ہوئے, وہ اس شخص کا زور بیان ہے, یہ گھر سے باہر شہید ہوا ہے, اس کا بھی جنازہ اسی دن پڑھنا چاہیے. تو یہ وہ پہلا بیج تھا جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ پہلی مرتبہ اپنی بیوی کو لے کے ہجرت فرمائی. جناب رقیہ حضور کی صاحبزادی تھی, وہ حضرت ام کلثوم سے پڑھی تھی, تو ان کو ساتھ لے کے ہجرت کی تھی. سرکار نے فرمایا کہ لوط علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا بندہ حضرت عثمان ہے جو جس نے بمہ بیوی کے ہجرت کی ہے, اور یہ ان کا امتیاز ہے. جس سے اولیات ہیں نا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, ان کے اولیات میں یہ بات بھی ہے کہ حضرت لوط کے بعد سب سے پہلا بندہ جس نے بمہ بیوی کی ہجرت کی تھی وہ حضرت عثمان ہے. اب چونکہ وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے, یہ چند ایک جائے گا.